साइड पे हो जाए। आज के इस पैगाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस के मेज़बान और रूह रवान इस मजलिस के सदर नशीन नाचीज़ कम इल्म बेमाया की जिस तरह आपने तकरीम की, इज़्ज़त की, अल्लाह ताला आपको इसका अजर अज़ीम अता फ़रमाए। मग़रिब का वक़्त होने वाला है। बात एक है, किसी ने फ़ारसी में बयान की, किसी ने अरबी में बयान की, किसी ने अंग्रेज़ी में बयान की, किसी ने उर्दू में बयान की। बात एक है और वो है पाकिस्तान की। हमें अपने बुज़ुर्गों ने, यहाँ पे सादात तशरीफ़ फरमा है, मशाइख़ की औलाद है, उलमाए किराम है, हमें अपने बुज़ुर्गों ने दो चीज़ें बताई हैं। एक है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ और मोहब्बत, और उस पर कोई समझौता और कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना। और उसके बाद दूसरी जो बात है वो पाकिस्तान और अपने वतन से मोहब्बत। आज पाकिस्तान में मजहबी उमूर का कलमदान एक बहुत बड़े स्कॉलर और आलिम दीन डॉक्टर पीर नूरुल हक कादरी साहब के पास है, जो कि मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा एजाज़ है और इज़्ज़त की बात है। मुझे बड़ी खुशी ये होती है कि जब मजहबी उमूर की बात आए और मजहबी उमूर का कलमदान जिसके हाथ में हो वो बाशरा हो, और फिर इल्म का समंदर हो। और मैंने देखा कि वहाँ हमने एक दफ़ा सऊदी अरब के सफ़ीर के साथ, हज़रत के साथ हम थे, तो मीटिंग में मैंने देखा जिस रवानी के साथ आप उसके साथ अरबी में गुफ्तगू फरमा रहे थे और उनको अरबी ज़बान में गाइड फरमा रहे थे। मैं ये समझता हूँ कि जो अरब ममालिक के साथ हमारी दूरियाँ थीं वो करीबियों में, कुर्बत में आ गई हैं। और अरब ममालिक के जितने भी शायख हैं वो हज़रत की बड़ी इज़्ज़त और ताज़ीम तौक़ीर करते हैं। और ये कुदरती कोरोना की वजह से जो हालात हुए और कोरोना ने जो परेशान कुन हालात से हमें गुजारा है, उसकी वजह से हज का सिलसिला जो था वो रुका हुआ था, जिस बुनियाद पे हमारे लोग थोड़े मुतज़ब्ज़ब में थे। और नज़ाहिर सिर्फ हमारे लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए ये मसला था। और उसको जिस तरीके से हमारे महकमा मजहबी उमूर ने डील किया है, मैं आपको हदिया तबरीक पेश करता हूँ। जो पाकिस्तान की सूरत हाल नज़र आ रही है, जो आपने सियालकोट में वाक़या देखा, उसमें हम सब, हमारे सर शर्म से झुके कि एक गैर मुल्की शख्स को जिस तरह कानून में हाथ लेकर कत्ल किया गया और घसीटा गया और उसकी लाश की बेहुरमती की गई, उसमें हम सारे शर्मसार हैं। और हमने बाकायदा एक तमाम मकातब फ़िक्र, जितने भी पाकिस्तान में मकातब फ़िक्र हैं, उलमा मशाइख़ की क़यादत में हम श्रीलंका के सफ़ीर के पास भी गए थे और वहाँ हमने उनसे ताज़ियत भी की और इस बिहेवियर पर सॉरी भी की। और अब गुज़श्ता दिनों जो आपने खानेवाल के वाक़या को देखा होगा या सुना होगा, वहाँ क्या हुआ? वहाँ भी इसी तरह एक बंदे को मारा गया और उस घसीटा गया, जबकि इस्लाम ये इजाज़त नहीं देता कि जज भी ख़ुद बनो, वकील भी ख़ुद बनो, मुद्दई भी ख़ुद बनो और कातिल भी ख़ुद बनो। इसकी इजाज़त कभी इस्लाम नहीं देता। और मैं समझता हूँ ये दीन की बरकत है कि हमारे अंदर कोई ज़ाती अनाद या अपने लालच कोई इस किस्म का नहीं था, तो हम आज तक रखे हैं। आज की खासकर सीमिया के हवाले से कहूँ कि पीर जनाब खालिद सुल्तान साहब, जो कि मेरी जमात के मरकज़ी नाज़िम आला हैं, उनका भी मैं बेहद मशहूर हूँ कि इस सर्द मौसम में, और चूँकि ये सर्दी में शिफ्ट होते हैं, उस्तामाबाद में पंजाब सिंध की तरफ होते हैं, तो अचानक ये प्रोग्राम रखा इस्तेहकाम पाकिस्तान का,
اس کے حوالے سے پروگرام ہوتے رہے ہیں مختلف دور میں. قاری رشید صاحب اور ہم ساتھ رہے ہیں اور بھی ہمارے دوست کافی ہیں. استحکام پاکستان کے حوالے سے ہم نے مختلف پروگرام کیے. آج پیغام پاکستان کے حوالے سے جو پروگرام ہے یقیناً یہ ہماری سب کی دلوں کی دھڑکن ہے. پاکستان کی یہ پگڑی پہنائی ہے, اس پگڑی کے 7 ول ہوتے ہیں, 7 وہ اردو میں کیا کہتے ہیں چکر ہوتے ہیں. اس ہر 7 میں ایک روایت ہے, ایک رسم ہے, ایک رواج ہے. بدقسمتی سے بلوچستان کو ایکسپلور نہیں کیا جاتا, اور جیسے کہ بتایا گیا ان پیروں اور بزرگوں کی موجودگی میں پاکستان کو کچھ نہیں ہو سکتا. مگر جو حالات خراب ہوئے ہیں وہ اس لیے ہے کہ باہمی روابط, انٹر پروونشل کوارڈینیشن کی کمی کی وجہ سے. میں ایک چیز عرض کرنا چاہتا ہوں اور میں ایک فخر محسوس کرتا ہوں, یہ حق بہو سلطان کے خانقاہ پر میں جب داڑھی مونچھیں میری نہیں آئی تھی, میرے والد صاحب کا ایک عقیدت, احترام اور دوستانہ ماحول اور رابطہ ہوتا تھا پیر صاحبان کے ساتھ, اور الحمدللہ آج میری آدھی داڑھی سفید ہو چکی ہے, بھی وہ رابطہ وہ سلسلہ چلا ہے, اور اس کے لیے ہم پیر خالد سلطان صاحب کے شکر گزار ہیں. پیر خالد سلطان صاحب جنہوں نے پیغام پاکستان کے حوالے سے اس کو معنون کیا ہے. ملک پاکستان یہ وہ ملک ہے جو اسلام کے نام پر معرض وجود میں آیا. طریقت رہبر شریعت الحاج پیر خالد سلطان القادری السروری دامت برکاتهم العالیہ داد ہے کہ دو ملک صفت کو دا اللہ و رسول صفت محکی کو, دا حضور علیہ السلام صفت محکی کو, اغین بعد دا ملک صفت کو. او یو ضعیف حدیث تے علماء وی حب الوطن من الایمان, وطن سر محبت کول دا دا ایمان دلیل دے. ذکر دا وطن دا اللہ تعالیٰ دے, منتاسم دا اللہ تعالیٰ سجدہ لگو دی بانے اللہ دا پارا, شکریہ ادا کو اللہ دا پارا, دفاعی کو اللہ دا پارا, دفاعی کو دا اللہ دا دین دا پارا, دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا. نبی علیہ السلام فرمائیں اذا اتاکم کریم قوم, تاسو تا ارکل چراش معزز دا قوم فاکرموه, تاسو اغیزت تو کئی. محترم مسلمانان جناب محترم ڈاکٹر پیر نور الحق قادری سے دیر خدمتو نکلی, دا اہل سنت والجماعت دا پارے عظیم شان اللہ پاک لوی شان اور لوی توفہ منتاز دا پارا را کری. او آغا شنواری علاقہ کی لنڈی کوتل کی, او آغا صوبے خیبر پشتونخوا, او دیخوا پنجاب کی, سندھ کی, صوبہ بلوچستان کی دا خدمتون لگاتار روان دی. دا دا جماعت اہل سنت دا پارے عظیم خدمت دے, عظیم شخصیت دے, دا سے خلقوں تا دعا ہو گئی. کوئٹہ میں آئے اور یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ وفاق سے کافی کم نمائندے تشریف لاتے ہیں ہمارے بلوچستان. پیر صاحب نے جیسے کہا کہ ہمارے خلاف یہ کافی پروپیگنڈا ہے کہ مدرسہ میں انگلش نہیں پڑھائی جاتی یا خواتین کو تعلیم سے روکا جاتا ہے. تو میری یہ گزارش ہے, جیسے میڈیا کے لوگ ہیں الزام تو سب لگاتے ہیں, لیکن کبھی آ کے کوئی دیکھے تو صحیح یہاں پہ کتنے سریاب جیسے علاقے میں جو یہاں کا ایک اس وقت کافی نیگلیکٹڈ علاقہ ہے, اس میں پیر صاحب نے کیسا ادارہ بنایا ہے, اتنے اچھا ادارہ بنایا ہے. جیسے بچے کی آپ نے تربیت دیکھ چکے ہیں, آپ وہ آ کے یہاں پہ آ چکے ہیں. ہماری اس وقت جو ہے جو فوکس ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جو یوتھ ہے, جو ہماری جوان نسل ہے, اس پہ کام کیا جائے.